जैसे आदमी जहन्नम में क्यों जाएगा? बच्चे की वजह से। ध्यान से सुनिएगा, जल्दी से निकल जाएगा। जब आदमी जेब में पैसा हाथ डालता है पैसा निकालने के लिए, तो अपने बच्चे का मुंह देखता है, तो फिर हाथ खाली निकालता है, पैसा रख देता है, क्योंकि मैं इसको दे दूंगा तो अपने बच्चे के लिए क्या होगा। बाल बच्चे की मोहब्बत में आदमी बखील हो गया, कंजूस हो गया, मक्खी चूस हो गया। दूसरी बात, बच्चों ने, बीवी ने ताना मारा कि तुमने कुछ नहीं किया अभी तक। लोग मकान बना लिए, दुकान बना लिए, तरक्की कर लिए, तुमने कोई तरक्की नहीं किया। अब बीवी बाल बच्चे के ताने की वजह से कल से वो आंख बंद करके कमाने लगा, हलाल को नहीं देख रहा, हराम को नहीं देख रहा है, जैसा आ रहा है वैसा कमा रहा, लूट करके ला रहा है, बच्चों को कूट करके खिला रहा है। बच्चे की वजह से, बीवी की वजह से हराम कमा रहा है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, हराम कमाने वाला बीवी बाल बच्चे की वजह से जहन्नम में जाएगा। नेकी तो लेकर के आया था, लेकिन बाल बच्चे ने नेकी बर्बाद कर दिया। अब ये खाली हाथ जहन्नम में जा रहा है। कंजूस बनता है आदमी बाल बच्चे की मोहब्बत में, हराम कमाता है आदमी बीवी के मुतालबे पर, और जहन्नम में जाएगा आदमी बीवी की वजह से। इसलिए मैं हाथ जोड़ करके आपसे कहता हूं, दूसरे की दुनिया बनाने के लिए अपनी आखिरत बर्बाद मत कीजिए। हर इंसान के 3 भाई हैं, एक बड़ा भाई, एक सबसे छोटा भाई, एक बीच का भाई, मझला भाई। जो सबसे बड़ा भाई है वो हर आदमी के रिश्तेदार है। जब आदमी मर जाएगा तो कंधा दे करके कब्र तक लाएगा और मिट्टी दे करके ऐसे भागेगा जैसे लगता है कि जेल से छूट रहा है। यहीं तक रिश्तेदार आपके साथ देंगे। ये पहला भाई। दूसरा भाई इंसान का पैसा है। आदमी मर गया, कब्रिस्तान पहुंच गया, लेकिन पैसा घर ही में रह गया। तीसरा भाई जो सबसे छोटा भाई है कि जिंदा था, साथ था, मर गया, कब्र में साथ जाएगा, वो इंसान का अमल है। अब बताइए आपका सबसे वफादार भाई कौन है? जो आपका अमल है। अमल पर ध्यान दीजिए, बीवी बाल बच्चे पर कम और रिश्तेदार पर कम, अपने अमल पर ध्यान दीजिए। अमल से अल्लाह आपको नजात अता फरमाएगा। एक मिसाल पर पैगाम खत्म कर रहा हूं। बाप लूट करके लाता था, बेटा को कूट करके खिलाता था। जब मरने लगा तो बेटों ने कहा, अब्बा हुजूर तुम तो कब्र पकड़ लोगे, लेकिन तुम जो दुनिया को ठगे हो तो लोग हमको पकड़ेंगे, हमारा जीना हराम कर देंगे। कहा, बेटा देखो तुम्हारा भी हिसाब लगाते, जब मैं मर जाऊं तो मेरे जनाजे पर बैठ करके रोना। कोई पूछे कि कौन तुम्हारा बाप मर रहा, तो कहना नहीं मेरा दिलदार जा रहा है, मेरा बाप नहीं था, मेरा यार जा रहा है। दूसरे बेटे से कहा कि जब तुम रोने लगोगे, कर्ज मांगने वाला जिसको मैं ठग करके जा रहा हूं वो पैसा मांगने के लिए आएगा, तो कहना कि ये मेरा बाप नहीं जा रहा, मेरा दिलदार जा रहा है। एक मुसलमान सुन रहा था, हाथ उठा करके कहता है, खुदा खबरदार रहना, होशियार जा रहा है, ये दुनिया को तो ठग करके जा रहा है, अगर तुम होशियार नहीं रहे ये तुमको भी ठग लेगा। एक आदमी 1 किलो दूध में 5 किलो पानी मिलाता था। 1 किलो दूध में 5 किलो पानी मिलाता था, और क्या कहता था, अल्लाह की कसम हम दूध में पानी नहीं मिलाते, हम तो पानी में दूध मिलाते हैं। अल्लाह की कसम हम दूध में पानी नहीं मिलाते। रोज जाता था, खारी हाट बेच करके आता था। उसके बटुआ में पैसा था, साइकिल से आ रहा था, पेशाब लग गया, उसको पखाना लग गया। पाकड़ का दरख्त था, साइकिल भी रख दिया, बटुआ भी रख दिया, चला गया हाजत पूरी करने के लिए। ऊपर जो बंदर बैठा हुआ था वो नीचे आया और बटुआ लेकर के ऊपर चला गया। अब जब ये आया तो देखा कि भाई आंख बंद डब्बा गायब, असल औजारे गायब है। तो अब इसने देखा तो बंदर बटुआ लेकर के ऊपर गया। अब वो वहां से सिक्का निकाल करके देख रहा कि असली है या जाली है। अब इसने कहा हाथ जोड़ करके, हे महाराज मेरा पैसा बर्बाद मत करो, मुझको वापस कर दो, हम तुमको केला खिलाएंगे। तो बंदर को रहम आया, एक सिक्का इधर फेंका, दूसरे सिक्का है उसके हाथ से छूटा, पानी में बोलता है टबाक। बंदर को बड़ा अच्छा लगा कि बाप रे कितनी प्यारी आवाज़ है, इतनी प्यारी आवाज़ तो किसी गाना में हमको सुनने को नहीं मिलती है। तो बंदर को अब तमाशा सूझा, वो एक सिक्का निकालता था, पानी में डालता था, एक सिक्का इधर फेंकता था, एक सिक्का पानी में डालता था। ये समझ गया कि हे महाराज अब समझ में आया, जो दूध का पैसा था तो वो तो ऊपर हो गया, जो पानी का पैसा था वो पानी में चला गया। हाथ उठा करके वादा कीजिए, इंशाअल्लाह हलाल कमाना है,
حساب سے خرچ کرنا. میں گارنٹی لے کر کے جاتا ہوں 1 سال میں آپ کو 10 سال کے برابر ترقی ہوگی. ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ. کر تو بھی ترقی دنیا میں اسباب تجارت پیدا کر تو بھی ترقی دنیا میں اسباب تجارت پیدا کر تو بھی ترقی دنیا میں کر تو بھی ترقی دنیا میں اسباب تجارت پیدا کر. قارون کی دولت ٹھکرا دے عثمان کی دولت پیدا کر. قارون کی دولت ٹھکرا دے عثمان کی دولت پیدا کر. تو بدیا لا دے بیل بھرے جو پورب پچھم جائے گا, یا سود بڑھا کر لائے گا یا ٹوٹا گھاٹا پائے گا. قذاق اجل کا رستے میں جب بھالا مار گرائے گا. دھن دولت ناتی پوتا کیا, دھن دولت ناتی پوتا کیا, ایک کنبا کام نہ آئے گا. سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لات چلے گا بنجارا. جب چلتے چلتے رستے میں یہ گون تیری ڈھل جائے گی. ایک بدیا تیری مٹی پر پھر گھاس نہ چرنے آئے گی. یہ کھیپ جو تو لا دی ہے سب حصوں میں بٹ جائے گی. دھی پوت جنوائی بیٹا کیا, دھی پوت جنوائی بیٹا کیا, بنجارن پاس نہ آئے گی. سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لات چلے گا بنجارا. جلسہ بڑے خوبصورت ماحول سے گزر رہا ہے. میں تو دیکھ رہا ہوں بچے بھی جاگ گئے. یہ بچے کل سو جاتے بستر میں پیشاب کر دیتے, گنگا بہا دیتے. اے اللہ کا کرم ہے بستر بچا ہوا ہے. ان کے واسطے دعا کیجیے اللہ ان کو علم سے ہنر سے محروم نہ فرمائے. چوتھا پیغام دینے کے لیے جا رہا ہوں. میں اس جلسے میں 80 آدمی کو اگر کھڑا کروں گا, اس سے پوچھوں گا کہ تمہارا مقصد کیا ہے, اگلا پلان کیا ہے. وہ بولے گا مکان بنانا ہے. ایسا مکان بنائیں گے کہ دنیا تعریف کرے گی. اس کے پلان میں کیا ہے؟ شداد کی جنت, شاہ جہاں کا تاج محل, بس وہی مقصد ہے اس کا. مکان بنانا ہے, مکان بنانا ہے, مکان بنانا ہے, مکان بنانا ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ دنیا کا سب سے بیکار پیسہ, بیکار پیسہ, بیکار پیسہ, نکما پیسہ, بیکار پیسہ, کسی کام کا پیسہ نہیں, وہ کون ہے؟ جو مکان میں لگتا ہے. وہ پیسہ پانی میں چلا گیا, وہ اوپر نہیں ہوگا. تجارت میں پیسہ لگاتے تو پیسہ پیسے کو کھینچتا. بے وقوف ہو, مکان میں کمر توڑ پیسہ لگا دیا, دریا میں پانی ڈال, دریا میں پیسہ ڈال دیا. دنیا کا مکان آپ دیکھتے ہیں, آپ کو غم ہوتا ہے. یہ غم کیسے ختم ہوگا یہ آج کے مطالعے میں آپ سنیں گے. دھیان سے رکھیے گا. جب آپ راستے سے گزرتے ہیں, بڑا بڑا مکان آتا ہے, نظر مت دیکھیے. جو چھوٹا مکان نظر آتا ہے اس کو دیکھیے, بار بار دیکھیے, غور سے دیکھیے. بڑا مکان مت دیکھیے, چھوٹا مکان دیکھیے. چھوٹا مکان دیکھیں گے آپ کو خوشی ہوگی. بڑا مکان دیکھیں گے آپ کو غم ہوگا. بڑا مکان دیکھیں گے تو آپ کو غم ہوگا, یار اس کا مکان اچھا ہے میرے مکان سے, آپ کو غم ہوگا. چھوٹا مکان دیکھیں گے تو آپ کو خوشی ہوگی, یار اس کے مکان سے تو میرا مکان اچھا ہے. اور آپ کو خیال آئے گا, میرے پروردگار تو نے مجھے سر چھپانے کے لیے مکان تو دیا ہے, دنیا میں تیرے کتنے ایسے بندے ہیں جو پلیٹ فارم پر سوتے ہیں, آسمان کے نیچے سوتے ہیں, اسے آسمان مکان تک نصیب نہیں ہے. آپ کا دل مضبوط ہوگا. دوسری بات یاد رکھیے, جتنا بڑا مکان آپ بنائیے, ہر مکان میں 2 عیب ہے. 2 عیب. جتنا بڑا مکان بنائیے, جتنا پیسہ خرچ کیجئے, جتنا پیسہ برباد کیجئے مکان کے پیچھے, ہر مکان کے اندر 2 عیب ہے. وہ جتنا پرانا ہوگا اتنا بدصورت ہوگا, جتنا پرانا ہوگا اتنا کمزور ہوگا. اور دوسرا عیب یہ ہے کہ جتنا پرانا ہوگا یا تو مالک کو چھوڑنا پڑے گا یا تو مکان ہی اس سے چھٹ جائے گا. 2 بات میں ضرور ایک بات ہوگی. اور ہر آدمی مکان 4 مقصد کے لیے بناتا ہے. 4 مقصد. پہلا مقصد کیا ہے؟ سر چھپانے کے لیے جگہ مل جائے, یہ مقصد صحیح ہے. دوسرا مقصد ہے مکان بنانے کا
سردی گرمی سے اللہ بچا لے، یہ مقصد بھی صحیح ہے۔ تیسرا مقصد ہے کہ مکان میں آئے تو ذرا سکون ملے، بے چینی ختم ہو جائے، یہ مقصد بھی صحیح ہے۔ چوتھا مقصد ہے ایسا مکان بناؤں گا کہ گاؤں میں اس سے بڑا کسی کا مکان نہیں ہوگا، سب میرے مکان کی تعریف کرے گا۔ اگر اس خیال سے آپ مکان بناتے ہیں تو مکان بنانے کے بعد بھی آپ گنہگار ہیں۔ دھیان سے سنیے گا جو میں آپ کے سامنے مطالعہ رکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ مسلمان بادشاہ، اس کا نام مسلمان بادشاہ برونائی کا سلطان، جانتے ہیں 1 گھنٹہ میں کتنا پیسہ کماتا تھا؟ ایک